नाज़रीन, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह अपनी मूंछों को पूरा तव देकर बैठे हुए हैं और वो इस इंतज़ार में हैं कि किस लम्हे खान साहब को गिरफ़्तार किया जाए। और ख़बर यह है कि खान साहब की 25 अगस्त तक ज़मानत भी मंजूर हो गई है। तो गोगी साहब, मुझे ये बताएं, आप हमारे साथ हैं, कि इससे पहले जो खान साहब ने ये कहने को जुर्म किया, जो बयान दिया, इससे पहले कभी किसी ने ऐसा बयान नहीं दिया या ये जुर्म नहीं किया? क्या उन पर मुकदमा हुआ कि नहीं? इसकी अंदर की कहानी क्या है? जी, ये अंदर की कहानी तो है नहीं, ये तो खुली किताब की तरह है ये मामलात। और हमारे नाजरीन इतने उनके ज़हन वो नहीं है कि वो भूल जाएं। ये अवाम को याद हैं, ये सारी बातें याद हैं। मैं इससे पहले कि प्रोग्राम बाकायदा मैं अपनी बात शुरू करूं, मैं प्रोड्यूसर साहब से ज़रा गुजारिश करता हूं, डीडी साहब ज़रा वो वीडियो तो दिखा दें जिसमें राना सनाउल्लाह साहब के मुंह से बड़े फूल झड़ रहे हैं, ज़रा वो तो दिखाइए। पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान का कोई जज तुम्हारा साथ नहीं देगा। हम हर उस अदालत का और उस जज का घेराव करेंगे जो तुम्हारे इस गंदे और घटिया एजेंडे को परवान चढ़ाने के लिए अपोजिशन के खिलाफ दामाद करें। कल को चीफ सेक्रेटरी साहब, आपको इस बात का जवाब देना पड़ेगा। आपने इधर ही रहना है, आपके बच्चों ने भी इधर ही रहना है। इसके बच्चे तो इधर नहीं हैं और बाकी जिंदगी शायद इसने भी उधर ही गुजारनी है। कमिश्नर लाहौर साहब, आपने भी इधर रहना है, आपने सर्विस भी करनी है। इसलिए आपको ये चाहिए था कि आप इस गैर कानूनी अमल के आगे दीवार बनते और इसे बजा लाने से इनकार करते। जी, अब तसल्ली होगी आपकी या कुछ और भी दिखाएं? अभी अयाज सादक साहब की अगर आपको मैं दिखा दूं वीडियो, हमारे ये दिखा दें जो हमारे पास पड़ी है, हमारे नाजरीन ने भी वो देखी होगी, या ख्वाजा आसिफ साहब का वो बयान जो पार्लियामेंट में खड़े होकर कोई दुश्मन भी ऐसे नहीं बात करता जिस तरह उन्होंने ये बयान दिया था, क्या वो दिखा दें? या जावेद लतीफ़ साहब ने जो बातें कही थी वो बता दें, इनको भी छोड़ें। मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने जो जलसों में कह दिया था, मोहतरमा ये जो मरीम नवाज साहब हैं, इन्होंने अपने जलसे में एक नारा लगवाया था, याद करें, इसके पीछे भी कला है, ये जो दहशत गर्दी है, ये किसने नारा लगाया था? इसका मतलब क्या था? जनाब, इंसाफ करना है तो खुदारा फिर अपने और पराये को आना देखें। हिसाब और जो एहतसाब होता है, जो इंसाफ होता है, वो इसीलिए अंधा कहा जाता है। मुझे अंदर का मसला है कि ये क्या नून लीग इतनी परेशान हो गई है, खान साहब को अब टेक्निकल नॉट आउट करना चाह रही है क्या? जी, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको बात पूरी कर लूँ फिर आपको इस पे इसका जवाब भी दूंगा। मुझे आप बताइए, जो राना सनाउल्लाह साहब ने चीफ सेक्रेटरी को ये बात कही, हमें पता आपके बच्चों ने भी इधर ही रहना है, आपने भी इधर ही रहना है, इसका मतलब क्या होता है? खुदारा इस तरह ना करें, वन वे ट्रैफिक ना चलाएं। ये वही बात होगी फिर कल को, वो कहते हैं ना, हाथों की दी फिर दांतों से खोलनी पड़ती हैं। तो इसलिए ये मामला ज़रा देख के चलें इस पे। अब आपको मैं बता दूं इसके पीछे मामला क्या है। हजूर, पूरी पीडीएम और समेत नवाज शरीफ साहब भी उन्होंने कह दिया कि भाई पहले इमरान खान को गिरफ्तार करो वरना हम नहीं करते, असी नहीं खेड़ते, फिर ये ले जाए हुकूमत फिर। और ये तो वो बात हुई है हजूर कि जो लड़ाई होती है ना, वो कुश्ती होती है, तो एक पहलवान के हाथ पांव बांध दें जी आप पहले, फिर मैंने इससे लड़ना है। ये सूरत हाल तो ये पीडीएम वाले कर रहे हैं। वो भाई हिम्मत है तो भाई करो, फिर मुकाबला करो। आप कहाँ तक इनके खिलाफ मुकदमात करते रहेंगे? किसको आप कह रहे हैं कि ये मुहब्बे वतन नहीं है? हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट हुकूमत ने नहीं देना किसी को, हम सब मुहब्बे वतन है। मुझे बताइए, आपने इतनी पाबंदियां लगाई, उस पर बगावत के और गद्दारी के पर्चे कर दिए, कराची में उसका आपने रद्दमल देख लिया? नहीं देखा हजूर, अभी भी आंखें नहीं खुली आपकी। देखें वहां हुआ क्या है। और वहां पे वो लोग जो कल इसको छोड़ गए थे, उनका वो चौथे पांचवें नंबर पे भी नजर नहीं आ रहा है। कितने वोट है, उंगलियों पे गिनने उनके वोट कितने हैं। तो वहां पे तो इसको पीडीएम को उठा के फेंक दिया, तमाम जमातों को उसने उखाड़ के रख दिया इमरान खान ने। मुझे बताइए आप क्या कर रहे हैं? आप अभी भी समझते हैं कि इमरान खान को आप गिरफ्तार कर रहेंगे? तो भाई ये गलती ना कीजिएगा। मैं फिर कहता हूँ, ये 1971 नहीं है, ये 1980-90 की दिहाई नहीं है, ये 2022 है। मैं बार बार ये बात कहता होता हूँ, इसलिए कहता हूँ कि अब कोई भी काम करेंगे तो यकीन कीजिए आपसे संभाला नहीं जाएगा। तो हुकूमत करनी कोई आसान काम नहीं होगी फिर आपके लिए हजूर। और मैं एक दफ़ा फिर कहता हूँ कि आपके पैरामीटर्स होने चाहिए। जब आप नून लीग के, मैं बात खास तौर पे करता हूँ, जब आप अपोजिशन में होते हैं तो आपके पैरामीटर्स और होते हैं, जब हुकूमत में आते हैं तो फिर वही चीज़ जो कल आपके लिए हराम होती थी आज वो आपके लिए हलाल हो जाती है। कुछ तो खुदा का खौफ करें यार। और एक और बात, ये कितनी भोंडी हरकत की है ये हमारी हुकूमत ने कि उन्होंने इमरान खान की तकारीर पर पाबंदी लगा दी है कि जी टीवी 2 चैनल बंद कर दिए कि दिखाए ना, सब कैमरा ने कह दिया कि कोई चीज़ ना दिखाई जाए।
کون سے دور کی باتیں کرتے ہیں؟ وہ بھائی لاکھوں میں ہیں پاکستان میں جو یوٹیوبز ہیں نا، جو چینلز لاکھوں میں ہیں، فیس بک ہے اس کے علاوہ. اب کوئی چیز رک سکتی ہے؟ اور اس کی میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، یہ جو عمران خان صاحب کی جو لیاقت باغ کی تقریر تھی نا، انہوں نے ٹی وی پہ اس کو چلانے سے پابندی لگائی تھی، یہ دنیا میں سب سے زیادہ اس کی تقاریر سے یہ دیکھی گئی ہے. جائیں ڈیٹا اٹھا لیں، اگر نہیں ہے تو بھائی ہم سے کہیں، ہم آپ کو ڈیٹا فراہم کر دیتے ہیں کہ یہ تقریر کتنے کروڑ لوگوں نے سنی ہے. تو آپ کی وہ پلاننگ کدھر گئی بھائی؟ کہاں روک لیا؟ اب وہ دور نہیں ہے. روگی صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ شہباز گل کی پرواز اب کہاں پہنچی ہے؟ آپ تو ماشاءاللہ کرائم رپورٹر ہیں، پولیس کے جتنے ٹیکس ہیں ان کو بڑے قریب سے آپ نے دیکھا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تشدد ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ ذرا لاجک سے ہمیں بتائیں. دیکھیے جی، آپ نے جیسے بات کی، ہم نے اپنی زندگی میں بہت سے ایسے قیدی دیکھیں جن پہ تشدد ہوتا ہے، ثابت کچھ نہیں ہوتا. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا گجیاں سٹاں، یہ ایک ٹرم استعمال کی جاتی ہے اور یہ بالکل صحیح بات ہے. ایسی جگہ پہ چوٹ لگاؤ جو میڈیکل میں بھی نہ آئے اور بندہ بھی پھڑک جائے. مینٹل ٹارچر بھی مینٹل ٹارچر ایک اور چیز ہے. کل تک جب حسین نواز صاحب کی ایک تصویر تو بڑی ٹویٹ کرتے ہیں کہ یہ دیکھیں کہ اس کو کرسی میں بٹھایا ہوا، جب وہ عدالت گئے، آپ یاد کریں، آپ جب بیورو نیب گئے تھے تو اس وقت کرسی میں بٹھانے کی تصویر، اور آپ نے لکھا تھا کہ یہ ذہنی ٹارچر کیا جا رہا ہے. تو آپ کا خیال ہے شہباز گل کو کیا انہوں نے کیا دماد بنا کے نہیں کوئی بٹھا لیتا؟ بھائی اس کو ذہنی ٹارچر بھی کیا ہے اور جسمانی تشدد بھی اس پہ ہوا ہے. اور مجھے ایک بات اور بتا دیں، آپ اس تشدد کر کے آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ میڈیکل، آپ کے جو میڈیکل آپ نے بنایا، جو بورڈ بنایا، اس کی آپ باتوں پہ اعتبار کر رہے ہیں. یہ وہی میڈیکل بورڈ نہیں ہے جس نے یہ کہہ دیا تھا کہ جناب نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس بالکل ختم ہو گئے، مرنے والے ہیں. وہ یار ہم بھی پریشان ہو گئے تھے، اللہ ان کو زندگی دے نواز شریف صاحب کو، ہم خود پریشان ہو گئے تھے. اور یہ وہی بورڈ نہیں ہے جس نے آصف زرداری صاحب کو بھی، فریال طاہرپور صاحبہ کو بھی، شرجیل میمن صاحب کو بھی، اور وہ ڈاکٹر عاصم صاحب کو بھی انہوں نے کہا تھا یہ ان کی طبیعت بڑی خراب ہے، مر جائیں گے. خورشید شاہ صاحب کو 2 سال تک ہسپتال میں رکھا تھا، وہ تو عدالت نے کہا ہو بھائی یہ کون سا مریض ہے، اس کو کون سا مرض ہے جو 2 سال سے ٹھیک ہی نہیں ہو رہا ہے. یہ تو صورتحال ہے. کیا آپ وہ میڈیکل کی بات کر رہے ہیں؟ کیا وہ میڈیکل آپ کو کہے گا، اس کو بتائے گا کہ اس کے مرنے والے ہیں؟ یہ وہی نواز شریف صاحب ہیں نا، جو ہی لندن گئے تھے، پلیٹلیٹس یہاں پورا نہیں ہو رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے ان کی طبیعت بڑی خراب ہے، اور گئے وہاں جا کے وہ برگر کھانے شروع ہو گئے. یار نہ کریں ایسی باتیں. اور خدا را میں پھر کہتا ہوں، وہ بھائی عقل کے ناخن لیں. یہ نہ ہوگا آپ آپس میں وہ لڑتے ہو گئے گم، ایک کی چونچ ایک کی دم. وہ پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے یار آپ کی اس لڑائی میں. یہ ختم ہو جائے گی، حکومتیں ادھر ہی رہ جانی ہے آپ کی. یہ کرسیاں شرسیاں کسی کی نہیں ہوتی. یہ خدا را پھر میں کہتا ہوں ہوش کے ناخن لیں، وہ کام کریں جو قانون کے مطابق ہو، جو ہمارے آئین کے مطابق ہو، اور جو پاکستان کے لیے بہترین ہو، وہ کام کریں. خدا را اپنی دشمنی اس طرح نبھائیں گے نا تو بات بڑی لمبی چلی جائے گی، پھر سنبھلے گی نہیں کسی سے یہ بات، دشمنیاں بڑھ گئیں تو. اور گوگی صاحب جو آپس کی لڑائیاں ہو رہی ہیں، جس طرح سیاست ہو رہی ہے، جو عدالتوں میں معاملات چل رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت ملک کو صحیح معنوں مسائل ہیں، جیسے سیلاب کی صورتحال ہے، لوگ کتنے متاثر ہو رہا ہے، وہاں دیکھ رہے ہیں آپ صرف پاک فوج ہے وہ کام کر رہی ہے، اس حوالے سے آپ کچھ بتائیں ہمیں. جی یہ بالکل ٹھیک بات ہے. دیکھیں میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ لوگ آپس میں ہیں یار. آپ کو پاکستان کی پرواہ نہیں ہے؟ اس کو اس کی کرسی کی بات ہے، وہ کہتا ہے یہ مر جائے، یہ پکڑا جائے، یہ بھاگ جائے، ہم رہا ہو جائیں. کیا کر رہے ہیں؟ وہ سیلاب آ گیا بھائی، آدھے سے زیادہ ملک آپ کا اس وقت سیلاب کی زد میں ہے. ہزاروں جانیں وہاں کو بھیڑ چڑھ گئی ہیں سیلاب کی، مر گئے، مویشی بہہ گئے ہیں. اتنا ظلم. اور بھائی صرف پاک فوج جا کے وہاں پہ ان کو سنبھال رہی ہے نا، تو کیا یہ صرف پاک فوج کا فرض ہے ان کو سنبھالنا؟ آپ کا صرف ہے کہ آپ تخت نشین ہو اور تخت پہ بیٹھ کے مال میں خوشیاں مناتے رہیں، آپس کی لڑائی لڑتے رہیں. نہ کرو یار، عوام کا خیال کر لو. میں سب سے کہہ رہا ہوں، میں اپوزیشن سے بھی کہہ رہا ہوں اور میں حکومت سے بھی کہہ رہا ہوں، میں ان 13 جماعتوں سے بھی مخاطب ہوں جو صرف اپنے اقتدار کے لیے لگی ہوئی ہیں. ان کو کوئی کسی سے غرض نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا بھی کچھ سوچ لیں. جو سیلاب آیا ہوا ہے اس کے اوپر بھی توجہ دے دیں. جائیں بلوچستان میں دیکھیں کیا ہو گیا، جائیں جنوبی پنجاب میں دیکھیں کیا ہوا ہے، سندھ میں کیا ہو رہا ہے. یار بس کر دیں، آپ سے تو کراچی نہیں سنبھل رہا، آپ کیا سنبھالیں گے؟ آپ کوئی اور چیز